रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे इंतहाई मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स नंबर 2 में हम ग्रामर का पोर्शन आज दोहराएंगे इंशाल्लाह। ग्रामर में हमने पढ़ा कुरान कोर्स में हमने इशारे पढ़े थे। इशारे हमारे पास दूसरी उंगली के इशारे कौन कौन से हैं? कौन दोहराएगा? हैंड रेज करें। थर्ड फिंगर पे हमारे पास कौन कौन से इशारे थे? हैंड रेज करें। जी सिस्टर शाजिया आमिर, आप दोहराइए। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आग की मिसाल, बारिश जी की मिसाल, दावत और चैलेंज। चलिए, कुरान की दावत और कुरान का चैलेंज। ठीक है, चलें, कोई और करना चाहेगा? आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। और अगर हम इसको शॉर्ट में करेंगे तो हम क्या करेंगे? आग, बारिश, दावत और चैलेंज के अस्मा हमने पढ़े थे। मसला, मसला से हमने पढ़ा अमसाल। नूर, नूर उसकी जमा अनवार। जुलमा की जमा जुलमात। और हमने अफ़आल पढ़े थे। सेहतमंद अफ़आल के पैटर्न पे हमने जो अफ़आल पढ़े थे लास्ट लेसन में, फतह, नसरा, दरबा, समिया के पैटर्न पे, उसमें था ज़हाबा फतह के पैटर्न पे। कौन करवाएगा इसकी 6 चाबियां? हैंड रेस करें। जी सिस्टर मुनीबा, आप करवाएंगी? जी, मैं करवाती हूँ। जी जी। ज़हाबा यज़हबु इज़हब, ज़ाहिबुन डैश ज़हाबुन। तारका यत्रुकु उतरुक उतरुक, तारिकुन मतरूकुन तरकुन। राजा यरजिउ इरजी, राजिउन मरजून, रजून रजुन। जी, कोई और करवाना चाहेगा इसको? जी सिस्टर शाजिया, आप करवा लें एक दफा। ज़हाबा यज़हबु इज़हब, ज़ाहिबुन डैश ज़हाबुन। तारका यत्रुकु उतरुक, तारिकुन मतरूकुन तरकुन। रजाअ यरजिउ इरजी, राजिउन मरजूउन, रुजूउन रजउन। जी माशाल्लाह। चल, आगे हमने किया था इसमें कमजोर अफ़आल के सिलसिले में हमने कहा था 3 बातें याद रखनी है। कौन कौन सी हैं? जी सिस्टर मुनीबा। जी, वो आपने टीम वर्क के साथ काम करते हैं, टीम के साथ काम करते हैं, और वो जो है चेंज होते रहते हैं, और हर टाइम उनको कोई ना कोई सहारा चाहिए होता है, आई इसको बिलीव। ना स्टेप बाय स्टेप, वन बाय वन याद करें। फर्स्ट वन क्या था? कमजोर अफ़आल उन्हीं 4 पैटर्न सेहतमंद पे आते हैं जो सेहतमंद अफ़आल वाले होते हैं। है। जैसे हमारे पास फतहा, नसरा, दराबा, समिया का पैटर्न था ना। फतहा से यफ्तहु, नसरा से यंसुरु, दराबा से यदरिबु, समिया से यस्माउ। तो कमजोर अफ़आल भी इन्हीं 4 में से किसी एक पैटर्न के ऊपर आएंगे। ओके, ये हमने इसका फर्स्ट रूल पढ़ा था। सेकंड में था कमजोर हर्फ। अब हम इसको कमजोर क्यों कहते हैं? कमजोर हम इसलिए कहते हैं क्योंकि ये थक जाते हैं। ओके, थक जाते हैं, गायब हो जाते हैं, या फिर एक दूसरे की जगह बदल कर आते हैं। अपनी थकावट की वजह से या तो रेस्ट करने चले जाएंगे, या कोई दूसरा उसकी जगह आके ले लेगा। और टीम वर्क में काम करते हैं, एक दूसरे का सहारा बनते हैं। और इससे हमने कहा था कि हमें भी एक सबक सीखना चाहिए कि हमें भी एक दूसरे के साथ मिलके टीम वर्क में काम करना चाहिए, ताकि हम भी एक दूसरे का सहारा बन के एक दूसरे के लिए आसानियां पैदा कर सकें। और तीसरे इसमें जो बात थी वो ये थी कि कमजोर हरुफ में अगर हमारे पास अलिफ आता है, ठीक है, कि कमजोर हरुफ को अगर हमें याद रखना है तो हम इसके पैटर्न को हम माजी में देखेंगे। माजी में भी हमें अगर उसके रूट लेटर्स पे जाना है
اگر کسی لفظ میں الف آ رہا ہے کمزور حرف کے طور پر تو یہ سمجھ جائیں کہ وہ واو یا یا کی بدلی ہوئی حالت ہے، کیونکہ الف نظر آ رہا ہوتا ہے لیکن ایکچولی جو روٹ لیٹر ہوتے ہیں اس میں یا تو الف کی جگہ واو ہوگا یا الف کی جگہ یا ہوگا، کیونکہ الف کبھی بھی روٹ لیٹر نہیں ہوتا ہے۔ تو مادہ کا اصلی حرف کیا ہوگا؟ اگر ہم واو کی مثالیں لیں تو قالا اور دعا، دو لفظ ہم نے پڑھے۔ قالا میں کاف واو لام روٹ لیٹر ہیں، اسی طرح دعا میں دال عین اور واو، الف ریپلیس ہو جاتا ہے واو کے ساتھ۔ اسی طرح یا کی مثالوں میں ہم نے پڑھا قادا اور زادہ، قادا کاف یا دال، ٹھیک ہے، یا سے ریپلیس ہو رہا ہے الف، اور زادہ میں بھی زا یا اور دال کے ساتھ ریپلیس ہو رہا ہے، یا کے ساتھ ریپلیس ہو رہا ہے اس میں۔ تو واو اور یا اس کی بدلی ہوئی حالت ہے، الف کی جگہ ہمیشہ واو یا ہوتا ہے اس کے روٹ لیٹر میں۔ اب اس کے لیے ہم نے ایک پوئم بھی یاد کی ہوئی ہے، کون سنائے گا؟ فتح نصر ضرب سمیع کا تو صحت مند افعال تھے، کمزور افعال کے لیے ہم نے یاد کیا تھا وہب وعدہ۔ جی سسٹر شازیہ۔ جی، اللہ نے دینے کا وہابا، وعدہ کیا ہے وعدہ، بلکہ کہا کالا، زیادہ دوں گا زیادہ، اس لیے دعا کرو دعا ہدایت کی ہدا۔ جی ماشاءاللہ، دیکھیں اسی سے ہم اس کو بڑی آسانی سے یاد رکھ سکتے ہیں اگر ہم یہ پوئم اس کی یاد رکھ لیں گے تو۔ چلے آج کے لیسن میں ہمارے پاس ایک فعل ہے امارا۔ امارا میں کیا ہے؟ حمزہ۔ اگر الف کے اوپر حرکت آ جاتی ہے تو اس کو بھی ہم حمزہ بولتے ہیں۔ تو یہاں پہ حرف حمزہ والا حرف ہے، حمزہ والا حرف بھی کبھی کبھی کمزور حرف جیسا بن جاتا ہے۔ امارا کا مطلب ہوتا ہے اس نے حکم دیا۔ تو امارا کے ماضی کے صیغے کون کروائے گا؟ میں کروا دیتی ہوں۔ جی جی ہمارا اس نے حکم دیا، امارو ان سب نے حکم دیا، امرتا آپ نے حکم دیا، امر تو میں نے حکم دیا، امر تم آپ سب نے حکم دیا، امرنا ہم نے حکم دیا۔ جی نسیم اختر، سسٹر نسیم۔ ہمارا اس نے حکم دیا، امارو ان سب نے حکم دیا، امرتا آپ نے حکم دیا، امر تو میں نے حکم دیا، امر تم آپ سب نے حکم دیا، امرنا ہم نے حکم دیا۔ جی کوئی اور کروانا چاہے گا؟ جی سسٹر تبسم آپ کروا لیجیے۔ امرا اس نے حکم دیا، امرو ان سب نے حکم دیا، امرتا آپ نے حکم دیا، امر تو میں نے حکم دیا، امر تم آپ سب نے حکم دیا، امرنا ہم نے حکم دیا۔ جی ماشاءاللہ۔ چلے عربی بول چال ہے سسٹر تبسم اور سسٹر عظما، آپ کروا لیجیے۔ سسٹر عظما آپ کوشچن کر لیں، سسٹر تبسم آپ آنسر کر دیں۔ جی ٹھیک ہے۔ الامارا، نام امارا، هل امرو، نام امرو، هل امرتا، نام امرتو، هل امرتم۔ نام امرنا، جی ہاں ہم ماشاءاللہ۔ سب نے حکم دیا۔ چلیں اس سے آگے اگر ہم اس کا مضارع بنائیں گے تو امر سے بنے گا یا امرو۔ یا امرو وہ حکم دیتا ہے، یا امرون وہ سب حکم دیتے ہیں، تامرو آپ حکم دیتے ہیں۔ اب یہاں پہ آگے آ رہا ہے امرو، یہ بننا تھا امرو، مطلب دو حمزہ اکٹھے آنے تھے۔ تو دو حمزہ جب ایک ساتھ مل کر آتے ہیں تو دوسرا والا حمزہ کیا ہوتا ہے؟ وہ مد بن جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم اس کو کیا پڑھتے ہیں اب؟ آمرو، ٹھیک ہے، اس کو کھینچ کے کھڑی زبر کے ساتھ آمرو۔ آمرو میں حکم دیتا ہوں، ٹھیک ہے، آمرو میں حکم دیتا ہوں۔ اس کے بعد آگے ہم جائیں گے تو تأمرون آپ سب حکم دیتے ہیں، اور نأمرو ہم سب حکم دیتے ہیں۔ جی سسٹر عظما آپ ریوائز کرا لیجیے اس کو۔ یأمرو وہ حکم دیتا ہے، یأمرونا وہ سب حکم دیتے ہیں، تأمرو آپ حکم دیتے ہیں، آمرو میں حکم دیتا ہوں، تأمرونا آپ سب حکم دیتے ہیں، نحمرو ہم سب حکم دیتے ہیں، ہیا تأمرو وہ عورت حکم دیتی ہے۔ سسٹر سمینہ آپ کروا لیجیے۔ پورا ٹیبل یا اینڈ سے؟
نہیں مدارے کروا لیں ابھی، پورا ٹیبل ہم آگے جا کے کرتے ہیں. جی میم. یامرو وہ حکم دیتا ہے، یامرونا وہ سب حکم دیتے ہیں، تامرو آپ حکم دیتے ہیں، احمرو میں حکم دیتا ہوں، تامرونا آپ سب حکم دیتے ہیں، نحمرو ہم سب حکم دیتے ہیں، ہی یا تحمرو وہ عورت حکم دیتی ہے. اس لیے اس کو تأمرو پڑھنا ہے، ہا کی ساؤنڈ آ رہی ہے جب آپ اس کو پڑھ رہے ہیں. نأمرو تأمرو، ٹھیک ہے. آمرو حمزہ کی ساؤنڈ آنی چاہیے. یامرو تھوڑا سا اس کی پروننسیشن پہ تھوڑا دھیان دیں، ٹھیک ہے. جی میم. چلے نیکسٹ، کوئی اور کروانا چاہے گا اس کو مدارے کو؟ جی سسٹر تبسم آپ کرا لیجئے. جی. یامرو وہ حکم دیتا ہے، یامرونا وہ سب حکم دیتے ہیں، آمرو میں حکم دیتا ہوں، تأمرو حکم دیتے تامرونا ہیں. آپ سب حکم دیتے ہیں، نامرو ہم سب حکم دیتے ہیں. چلیں آگے عربی بول چال میں سسٹر سمینہ آپ اور سسٹر تبسم آپ کرا لیجئے. جی میم. حل یامرو نام یامرو، حل یامرونا نام یامرونا، حل تامرو نام آمرو، حل تامرونا. نام نامرو. ماشاء اللہ. چلیں آگے اگلی بول چال میں سسٹر عظما شاہد اور جی سسٹر نسیم میں اختر آپ کرا لیجئے. جی میں نے ایک بات کہنی تھی. جی جی. میں یہ کہہ رہی تھی میں نے تجوید کا کورس کیا ہوا ہے میم، صرف میں سسٹرز کی جو ہے نا نالج کے لیے کہہ رہی ہوں. یا اس کو تھوڑا سا یہ حمزہ ساکنہ ہے، اس کو تھوڑا سا جھٹکے سے پڑھتے ہیں. جھٹکے کے ساتھ بالکل ایسے ہی ہے، اسی لیے میں نے اس سسٹر کو بولا تھا کہ آپ اس میں حمزہ کی ساؤنڈ دیں، یا امورو. حل یامرو بالصلاۃ، جی نعم یأمر بالصلاة. حل یامرو بالصلاۃ، حل یامرون نعم بالصلاۃ، نعم یأمرون بالصلاة. حل تامرو بالصلاۃ، نعم آمر بالصلاة. حل تامرون بالصلاۃ. نعم نأمر بالصلاة. سسٹر نام نہ امورو بالصلاح کا کیا مطلب ہے؟ کیا ٹرانسلیٹ کریں گے آپ اس کو؟ نہیں ہم سب نے نہیں سوری نعم، جی ہاں ہم نے حکم دیا بالصلاة نماز کا. ہاں ہم یس سب دیا نماز کا حکم دیتے ہیں. ہاں ہم سب نماز کا حکم دیتے ہیں، دیا نہیں، ماضی کی بات نہیں کر رہے دیتے ہیں، ہیں. ہم مضارع کی بات کر رہے ہیں. جی دیتے ہیں یا دیتے دیں گے، ہیں. ٹھیک ہے. آپ اس کو اس طرح بھی ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں، ہاں ہم سب نماز کا حکم دیں گے، ٹھیک ہے. ہاں ہم یا آپ سب یہ نماز کہہ کا سکتے ہیں حکم ہاں دیں ہم گے. سب نماز کا حکم دیتے ہیں. مضارع میں رکھنا ہے، ماضی میں نہیں جانا. جب آپ دیا کی بات کرتے ہیں نا تو اس کا مطلب ہے وہ ماضی میں ہو رہا ہے کام، سوری ٹھیک میم ہے. وہ منہ سے نکل گیا. بس اس کو تھوڑا دھیان رکھا کریں، ایسے منہ سے نہیں نکالتے باتیں، معنی چینج ہو جاتا ہے. چلیں آگے آ جاتے ہیں. ہم نے امر بنانا ہے. امر بنانے کے لیے ہم کیا کریں گے؟ ہمارا سے یا امرو بنا، یا امرو سے یا کو ہم نے ہٹا دیا، حمزہ آ گیا جزم کے ساتھ. تو جب حمزہ جزم کے ساتھ آئے گا تو پھر جزم والا ورڈ تو نہیں پڑھا جائے گا، تو وہ بھی ختم ہو جائے گا. ہم کیا پڑھ رہے ہیں اس کو؟ مور، ٹھیک ہے. مور حمزہ کمزور حرف کی طرح ہے، وہ گر جائے گا، چلا جائے گا، مطلب ریسٹ کرنے چلا جائے گا، اور ہم پڑھ رہے ہیں صرف مور. لیکن اگر اس کے سٹارٹ میں ہم واو لگا دیتے ہیں تو پھر حمزہ واپس آ جائے گا. پھر ہم وَمُر نہیں پڑھیں گے، پھر ہم وَأْمُر پڑھیں گے اس کو، ٹھیک ہے. اگر وا یا فا اس طرح سے کچھ لگتا ہے تو پھر حمزہ اس میں واپس آ جاتا ہے. چلیں اب کون کروائے گا؟ ہینڈ ریز کریں. جی سسٹر سمینہ. جی میم. مر حکم دے، مرو حکم دو، لا تامر مت حکم دے، لا تامرو مت حکم دو. جی سسٹر نسیم اختر آپ کرا لیجئے. مر حکم دے، مرو حکم دو، لا تامر مت حکم دے، لا تامرو مت حکم دو. جی سسٹر منیبہ آپ کرا لیجئے. مر حکم دے، مرو حکم دو، لا تحمر مت حکم دے، لا تحمرو مت حکم دو. ماشاء اللہ. چلیں عربی بول چال میں سسٹر منیبہ آپ اور سسٹر سمینہ آپ کرا لیجئے. مر
जी सिस्टर समीना। आमुरु, मुरू, नअमुरु, मोरो माशाल्लाह। चले आगे आ जाए। मुर जी sorry, मुर बिस्सला, सिस्टर समीना आप करवा आमुरु बिस्सलाह, मुरू बिस्सला, नअमुरु बिस्सलाह, मुरू बिस्सलाह का क्या ट्रांसलेट करेंगी आप सिस्टर मुनीबा? मुर हुक्म दे और मुरू हुक्म दो नमाज का। जी हुक्म दो नमाज का। चले आगे आ जाए। तहमुर, ला तामुर, सॉरी, ला तहमुर, ला आमुर, ला ला तहमुरू, नअमुर, नअमुरु, चले आगे। ला तहमुर बिल मुनकर, ला आमुरु बिल मुनकर, ला तहमुरू बिल मुनकर, ला नअमुरु बिल मुनकर, ला नअमुरु बिल मुनकर क्या ट्रांसलेट करेंगी सिस्टर समीना आप? जी सिस्टर समीना, ला नअमुरु बिल मुनकर क्या ट्रांसलेट ला करेंगी? आमुरु बिल मुनकर। ट्रांसलेशन पूछ रही हूँ। मैम मैं आंसर कर रही थी उसको। अच्छा चले, जो भी आंसर कर रहा था आप में से आप उसको मुझे बता दें। मुझे तो शायद सिस्टर समीना आंसर कर रही हैं। जी सॉरी मैम। ला नअमुरु बिल मुनकर क्या ट्रांसलेट करेंगी आप उसको? हम हुक्म नहीं दे रहे बुराई का, जी मत मत हम हुक्म ला नहीं मत देते बुराई का। ठीक है, दे रहे या देते। हाँ मुदारे में रहना है बस आपने। ठीक है, चलें आगे। इसका फाइल आमिरुन, मामूरुन और अमरुन। जी सिस्टर मुनीबा आप करा लीजिए। आमिरुन हुक्म देने वाला, महमूरुन जिसको हुक्म दिया गया, अमरुन हुक्म देना। हम देना। सिस्टर समीना आप करा लीजिए। जी मैम। आमिर आमिरुन हुक्म देने वाला, मामूरन जिसको हुक्म दिया गया, अमरुन हुक्म देना। चलिए, हल अंत आमिर, कौन जवाब देगा मुझे? सिस्टर समीना आप जवाब दीजिए। जी मैम। नअम अना आमिर, जी हल अंतुम आमिरून, नअम नहनु आमिरून। हल अंतुम आमिरून का क्या ट्रांसलेशन करेंगे आप? अं, क्या आप अंतुम क्या आप हुक्म देते हैं? तो जी हाँ हम हुक्म देते हैं। इसका सिस्टर इसका नहीं, अमर आप ये आप उसको अफाल में चली गई है ना। अब आमिरून, आमिर क्या है? हुक्म देने वाला। तो क्या आमिरून ज्यादा हुक्म देने वाले। क्या आप सब हुक्म देने वाले हैं? हाँ देते हैं तो मुदारे में आ जाएगा ना, ये इस्म फाइल इस्म मफूल तो नहीं रहेगा। जी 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 ठीक है, सॉरी इसको मैम। ध्यान में रखें। हल अंतुम आमिरून, क्या आप सब हुक्म देने वाले हैं? नअम नहनु आमिरून, हाँ हम सब हुक्म देने वाले हैं। देते नहीं करना इसको ट्रांसलेट। जी ठीक है, जी जी सॉरी। चले अब पूरा टेबल सिस्टर समीना आप कराइए। अहम आमरा इसने हुक्म दिया, आमरू उन सब ने हुक्म दिया, अमरता आपने हुक्म दिया, अमरतु मैंने हुक्म दिया, अमरतुम आप सब ने हुक्म दिया, अमरना हमने हुक्म दिया, अमरत उस औरत ने हुक्म दिया। या मुरू वो हुक्म देता है, या मुरूना वो सब हुक्म देते हैं, तामुरू आप हुक्म देते हैं, आमुरू मैं हुक्म देता हूँ, तामुरूना आप सब हुक्म देते हैं, आहमुरू हम सब हुक्म देते हैं, नहमुरू हम सब हुक्म देते हैं, ताहमुरू वो औरत हुक्म देती है। मुर हुक्म दे, मुरू हुक्म दो, ला तामुर मत हुक्म दे, ला ताहमुरू मत हुक्म दो। आमिरुन हुक्म देने वाला, महमूरुन जिसको हुक्म दिया गया, अमरुन हुक्म देना। जी नेक्स्ट कौन करवाएगा? जी सिस्टर मैम मैं करवा देती हूँ। जी ठीक कराइए।
अमारा उसने हुक्म दिया, अमरू उन सब ने हुक्म दिया, अमरता आपने हुक्म दिया, अमरतु मैंने हुक्म दिया, अमरतुम आप सब ने हुक्म दिया, अमरना हम सब ने हुक्म दिया, अमरत उस औरत ने हुक्म दिया। या मुरू वो हुक्म देता है या देगा, या मुरूना वो सब हुक्म देते हैं, तमरू आप हुक्म देते हैं, आमरू मैं हुक्म देता हूँ, तमरूना आप सब हुक्म देते हैं, न मरू हम सब हुक्म देते हैं। हिया तमरू वो औरत हुक्म देती है। मुर हुक्म दे, मुरू हुक्म दो, ला तमुर मत हुक्म दे, ला तमुरू मत हुक्म दो। आमिर हुक्म देने वाला, महमूरुन जिसको हुक्म दिया गया, अमरुन हुक्म देना। जी सिस्टर तबस्सुम आप करवाएंगी? आमरा उसने हुक्म दिया, आमरू उन सब ने हुक्म दिया, अमरता आपने हुक्म दिया, अमरतु मैंने हुक्म दिया, अमरतुम आप सब ने हुक्म दिया, अमरना हमने हुक्म दिया, अमरत उस औरत ने हुक्म दिया। या मुरू वो हुक्म देता है, या मुरूना वो सब हुक्म देते हैं, तामुरू आप हुक्म देते हैं, आमुरू मैं हुक्म देता हूँ, तामुरूना आप सब हुक्म देते हैं, नामुरू हम सब हुक्म देते हैं, तामुरू वो औरत हुक्म देती है। मुर हुक्म दे, मुरू हुक्म दो, ला तामुर मत हुक्म दे, ला तामुरू मत हुक्म दो। आमिर हुक्म देने वाला, आमिरुन मामूरुन जिसको हुक्म दिया गया, अमरुन हुक्म देना। जी माशाल्लाह। चलिए 6 चाबियां आगे सिस्टर समीना जल्दी से करा दीजिए आप। जी मैम। अमरा इसने हुक्म दिया, या मुरू वो हुक्म देता है, मुर हुक्म दे, आमिर हुक्म देने वाला, मामूर जिसको हुक्म दिया गया, अमर हुक्म देना। माशाल्लाह। चलिए आगे हमारी वर्कबुक है, अरबी बनाइए। हम सब ने हुक्म दिया नमाज का। हम सब ने लात अमरना बिस्सलाह, अमरना बिस्सला, अमरना इस तरह से इशारा होगा आपकी तरफ, और बिस्सला, ठीक है। उर्दू में तर्जमा कीजिए। वयक्तऊना मा अमरल्लाहु बिही अन यूसला, और वयक्तऊना वो कता करते हैं जो अल्लाह ने हुक्म दिया इसका कि ये वो जोड़ा जाए। जी वो कता करते हैं उसको जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया कि उसको जोड़ा जाए, ठीक है। हल तअमुरून बिल मारूफी, अम नहमुरु बिल मारूफ। हम नअमुरु बिल मारूफी। चले अमरा की तरह अखजा का टेबल जल्दी से बना दीजिए, कौन बनाएगा? सुना देती। जी आखजा उसने पकड़ा, अखजू उन सब ने पकड़ा, अखजता आपने पकड़ा, अखजतू मैंने पकड़ा, अखजतुम आप सब ने पकड़ा, अखजना हम सब ने पकड़ा, अखजत उस औरत ने पकड़ा। याखुजू वो पकड़ेगा या वो पकड़ता है, याखुजूना वो सब पकड़ेंगे, ताखुजू वो पकड़े नहीं, आप हाँ आप वो आप पकड़ेंगे, आखुजू मैं पकड़ूंगा, ताखुजूना आप सब पकड़ेंगे, नाखुजू हम सब पकड़ेंगे, ताखुजू वो औरत पकड़ेगी। खुज पकड़, खुजू पकड़ो, ला ताखुज मत पकड़, ला ताखुजू मत पकड़ो। आखिजुन पकड़ने वाला, माखूजुन जिसको पकड़ा गया, अखजुन पकड़ना। माशाल्लाह एक्सीलेंट, बहुत अच्छा किया सिस्टर आपने। चलिए आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।